वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तलबा, हम लोग पढ़ रहे हैं फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस को हम लोग पढ़ रहे हैं, जिसमें से इसका अफर्मेटिव सेंटेंसेस कल हम लोग बहुत ही तफसील के साथ पढ़ चुके हैं। आइए कबल इसके कि हम इसका नेगेटिव पढ़ें, इस पर एक दायरा नजर डाल लेते हैं। कल ये बात आई थी हमारे सामने कि फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस कहते किसे हैं। टेंस है जमाना, फ्यूचर है मुस्तकबिल इंडेफिनिट गैर मुतय्यन। तो फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस को उर्दू में कहेंगे ज़माने मुस्तकबिल गैर मुतय्यन। अब इसके तहत जो जुमले होंगे वो कितने प्रकार और कितने तरह के होंगे। आप ये बात जानते हैं कि वो 3 तरीके के जुमले आमतौर से होते हैं। एक क्या है, अफर्मेटिव रहता है। अफर्मेटिव बोला जाए तो उससे मुस्बत जुमले मुराद होते हैं। यहाँ देख सकते हैं आप मुस्बत जुमले, यानी फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस के अफर्मेटिव सेंटेंसेस यानी मुस्बत जुमले। तो अब इसमें क्या है, मुस्बत जुमले में ये होता है कि उस जुमले में नेगेटिव वाली बात नहीं पाई जाती है, उससे नहीं बल्कि मुस्बत बात मिलती है, इसलिए इसे अफर्मेटिव सेंटेंसेस। तो फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस के जो जुमले होते हैं उनमें से एक अफर्मेटिव सेंटेंसेस, दूसरा फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस के नेगेटिव सेंटेंसेस होंगे, और तीसरा फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस के इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस होंगे। तो ये इस तरीके से 3 तरह के जुमले होते हैं हर टेंस के। और फिर जब इंट्रोगेटिव में हम आते हैं तो वहां पे हमको भी 2 तरीके से जुमले मिलेंगे। एक इंट्रोगेटिव अफर्मेटिव सेंटेंसेस यानी सवालिया मुस्बत जुमले, और एक इंट्रोगेटिव नेगेटिव सेंटेंसेस यानी सवालिया मनफी जुमले। आइए हम अफर्मेटिव सेंटेंसेस को एक बार फिर देख लेते हैं, इसके बाद हम आगे नेगेटिव का पढ़ते हैं। फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस के अफर्मेटिव सेंटेंसेस यानी ज़माने मुस्तकबिल गैर मुतय्यन के मुस्बत जुमले। मुंदरजा ज़ैल जुमलों को गौर से पढ़ें। मैं आज वहां जाऊंगा, आई शैल गो देयर टुडे। हम कल तुम्हारे साथ मेरठ जाएंगे, वी शैल गो टू मीरठ विद यू टुमारो। तुम फुटबॉल खेलोगे, यू विल प्ले फुटबॉल। वो अपने मजमून लिखेंगे, दे विल राइट देयर एसेस। रजिया एक नज्म पढ़ेगी, रजिया विल रीड अ पोएम। मैं एक आम खाऊंगा, आई शैल ईट अ मैंगो। मैं उसकी जरूर मदद करूंगा, आई विल हेल्प हिम। तुम मेरे कमरे में दोबारा नहीं घुसोगे, यू शैल नॉट एंटर माई रूम अगेन। हम आपकी मदद करेंगे, यकीन दिलाना या आमादगी के लिए, वी विल हेल्प यू। उसे कमरा साफ करना होगा, धमकी के तौर पर यह है, ही शैल क्लीन द रूम। अब तारीफ क्या है, यानी ऊपर जो फ्यूचर इंडेफिनिट है टेंस है उसकी तारीफ क्या होगी। कह रहे हैं इस जमाने के जुमलों से, यानी फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस के जुमलों से, फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस के जुमलों से काम का मुस्तकबिल में होना मालूम होता है। तारीफ क्या है, इस जमाने के जुमलों से यानी फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस के जुमलों से काम का मुस्तकबिल में होना मालूम होता है, लेकिन काम के जारी रहने या पूरा होने के बारे में कुछ पता नहीं चलता। ये बात हमें नहीं मालूम हो पाती कि काम जारी है या पूरा हो चुका है। ठीक है, काम के जारी रहने या पूरा होने के बारे में कुछ पता नहीं चलता। और पहचान इसकी क्या है, पहचान है यानी इस जमाने के जुमलों के आखिर में गा गी गे वगैरह अल्फाज आते हैं। क्या है पहचान, इस जमाने के जुमलों के आखिर में गा गी गे वगैरह अल्फाज आते हैं। कायदा क्या है, इन जुमलों में आई बी के साथ शैल लगाकर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का इस्तेमाल होता है। क्या है, इन जुमलों में आई वी के साथ शैल लगाकर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का इस्तेमाल होता है। ठीक है, यानी अगर फाइल आई और वी है तो उसके साथ जो हेल्पिंग वर्ब है शैल, ठीक है, आई वी के साथ शैल हेल्पिंग वर्ब का इस्तेमाल करेंगे और फिर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लगाएंगे। इसके बाद मफूल का जिक्र होगा। और अगर आपका फाइल क्या है, फाइल अगर यू दे ही शीट दे, यानी कुल मिला के ये है कि आई वी के अलावा जितने भी फाइल होंगे तो वहां पे हेल्पिंग वर्ब विल लगाकर वर्ब की फर्स्ट फॉर्म का इस्तेमाल आप करेंगे।
اس کے بعد میں نمبر 3 کہہ رہے ہیں کہ پکا ارادہ، یقین دلانا، آمادگی، حکم، دھمکی یا مجبوری وغیرہ بتانے والے جملوں میں آئی وی کے ساتھ ول اور یو، دے، ہی، شے، اٹ کے ساتھ شیل لگا کر ورب کی فرسٹ فارم کا استعمال. یعنی معاملہ الٹ گیا. آپ نے یہاں پڑھا تھا کہ اگر فاعل آئی وی ہے تو اس کے ساتھ شیل لگے گا، لیکن اب آئی وی کے ساتھ ول لگائیں گے، اور جب ول لگائیں گے تو وہ کون معنی دے گا؟ پکا ارادے کا، یقین کا، آمادگی، حکم، دھمکی، مجبوری وغیرہ یہ سب معنی دے گا. اسی طریقے سے یو، دے، ہی، شی، اٹ یہ جتنے ہیں ان کے ساتھ ول لگتا تھا، لیکن جب ان کی جگہ شیل کر دو گے تو یہ سب معنی دینے لگے گا پکا ارادہ، یقین دلانا، آمادگی، حکم، دھمکی، مجبوری، یہ سارے معنی اس سے ادا ہوں گے. اب کیا ہے نمبر 4، زمانہ مستقبل میں کل کے لیے تمہارو کا استعمال ہوتا ہے. اب آئیے اس کو تفصیل سے جان لینے کے بعد ہم منفی جملے کا بھی قاعدہ پڑھ لیتے ہیں. اس کے بعد میں انٹروگیٹو کا بھی قاعدہ پڑھ لیتے ہیں. دیکھیے منفی جملہ یعنی فیوچر انڈیفینٹ ٹینس کے منفی جملے، یعنی زمانہ مستقبل غیر متعین کے منفی جملے، زمانہ مستقبل غیر متعین کے منفی جملے. اب اس کا قاعدہ کیا ہوگا؟ سب سے پہلے دیکھیے مندرجہ ذیل جملوں کو غور سے پڑھیں. وہ آج اسکول نہیں جائے گا، یعنی اوپر جو قاعدے بتائے گئے ہیں اسی کے حساب سے اس میں بھی رہے گا. یعنی اگر آپ کا فاعل واحد ہے تو اس کے ساتھ میں آپ کس کا استعمال کریں گے؟ یعنی آئی وی اگر فاعل ہے تو اس کے ساتھ شیل کا اور باقی کے ساتھ ول کا. ایسے یہاں بھی ہوگا، لیکن یہاں مزید ایک چیز بتائیں گے کہ ناٹ کو کہاں استعمال آپ کریں گے، یہ چیز یہاں بتائیں گے. تو دیکھیے سب سے پہلے مثال کہ مندرجہ ذیل جملوں کو غور سے پڑھیں. وہ آج اسکول نہیں جائے گا. He will not go to school today. میں سیر کرنے نہیں جاؤں گا. I shall not go for a walk. شکاری ہرن کو نہیں مارے گا. The hunter will not kill the deer. ہم تالاب میں کبھی نہیں نہائیں گے. We shall never bath in the pool. وہ وہاں کبھی نہیں جائے گی. وہ وہاں کبھی نہیں جائے گی. She will never go there. وہ وہاں کبھی نہیں جائے گی. She will never go there. اب قاعدہ اس کا کیا ہے نیگیٹو کا؟ دیکھیے منفی جملوں میں نہیں کے لیے ناٹ اور کبھی نہیں کے لیے نیور کا استعمال شیل یا ول کے بعد اور ورب سے پہلے کرتے ہیں. قاعدہ منفی جملوں میں نہیں کے لیے ناٹ اور کبھی نہیں کے لیے نیور کا استعمال شیل یا ول کے بعد اور ورب سے پہلے کرتے ہیں. یعنی منفی جملہ ہے تو اس میں نہیں کے لیے ناٹ کا استعمال اور کبھی نہیں کے لیے نیور کا استعمال. منفی میں نہیں اگر لفظ ہے تو اس کے لیے ناٹ آپ انگریزی اس کی لائیں گے، اور اگر کبھی نہیں ہے تو اس کے لیے نیور لائیں گے. اچھا یہ بات آپ سمجھ گئے، لیکن اب اس کو استعمال کہاں کرنا ہے وہ کہہ رہے ہیں شیل یا ول کے بعد اور ورب سے پہلے کرتے ہیں. یعنی آپ کا جو ورب ہوگا فعل ہوگا اس سے پہلے اور شیل ول کے بعد. جیسے آپ یہاں پلٹ کر اپنی مثال پہ آئیے، وہ آج اسکول نہیں جائے گا تو دیکھیے ہی ول ناٹ گو ٹو اسکول ٹوڈے. اب یہاں دیکھیے ناٹ کا استعمال ول کے بعد میں کیا اور فعل سے پہلے کیا ہے. اسی طرح میں سیر کرنے نہیں جاؤں گا. میں سیر کرنے نہیں جاؤں گا. یہاں دیکھیے آئی شیل ناٹ گو فار اے واک. اس مثال میں بھی دیکھیے آئی چونکہ فاعل ہے اور آئی وی کے ساتھ شیل آتا ہے تو شیل آیا، اس کے بعد میں ناٹ لے کر آئے ہیں، پھر ورب کی فرسٹ فارم. تو پتہ ہی چلا ناٹ کا استعمال شیل کے بعد اور ورب سے پہلے کریں گے. شکاری ہرن کو نہیں مارے گا. The hunter will not kill the deer. شکاری ہرن کو نہیں مارے گا. The hunter will not kill the deer. یہاں پہ دیکھیے will کے بعد میں ناٹ کا استعمال اور ورب سے پہلے کیے ہیں. اسی طریقے سے we shall never bath in the pool. ہم تالاب میں کبھی نہیں نہائیں گے. اب یہاں کبھی نہیں کا آیا ہے تو we shall never. اب یہ never استعمال کیے ہیں کبھی نہیں کے لیے never. bath in the pool. وہ وہاں کبھی نہیں جائے گا. وہ وہاں کبھی نہیں جائے گا تو she will never go there. She will
नेवर गो देयर। अब यहाँ देखिए नेवर का इस्तेमाल विल के बाद में किए हैं। तो कायदा मनफी जुमलों में नहीं के लिए नॉट और कभी नहीं के लिए नेवर का इस्तेमाल शैल या विल के बाद और वर्ब से पहले करते हैं। अजीज तलबा, ये मनफी का आज कायदा हम जाने, और इससे पहले हमने अफर्मेटिव का भी यानी फ्यूचर इनडेफिनिट टेंस के अफर्मेटिव और नेगेटिव का कायदा हम जान चुके हैं। कल हम लोग इंशाल्लाह पढ़ेंगे फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस के इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस के बारे में, यानी ज़माने हाल मुस्तकबिल, ज़माने मुस्तकबिल, ठीक है। फ्यूचर इंडेफिनिट टेंस के क्या है? इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस ज़माने मुस्तकबिल गैर मुतय्यन के सवालिया जुमले के बारे में कल हम लोग पढ़ेंगे। आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे अगली वीडियो में। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।